दुरानी साहब, आप हमेशा बातचीत के हामी रहे हैं और आप उन सीनियर सियासतदानों में शामिल हैं जो हमेशा ये बात करते हैं कि जी अगर आपको मीडिएटर का किरदार भी अदा करना पड़े, कोई भी संजीदा पोजीशन में बैठ के इस किरदार को अदा कर सके, तो मसला टेबल टॉक या बातचीत में ही होता है। आपको लगता है कि बातचीत का मामला अभी भी ये ऊंट किसी करवट बैठ सकता है या मामला इससे बहुत आगे निकल गया है? क्योंकि 8 फरवरी की तैयारियाँ भी हो रही हैं और इसके साथ खान साहब की सेहत के हवाले से भी सोशल मीडिया पर हो रहा है, वो भी आप देख रहे होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात तो आपने बिल्कुल सही की है कि मामला तो बहुत आगे, लेकिन जितना मर्जी दौड़ ले, बात तो वहीं आनी है। जब भी रिजॉल्व जंग कर लें, एक दूसरे से लड़ाई कर लें, एक दूसरे का नुकसान कर लें, बैठना तो फिर मेज पे ही है, फिर डायलॉग कर। लिहाजा रास्ता एक ही है और रास्ता ये है कि आपने इस वक्त मुल्क के अंदर जो चैलेंजेस हैं उनका मुकाबला करना। हमारा मुल्क है ना, ऑपोजिशन का, हुकूमत का भी है, जो यहाँ बसता है उसका मुल्क है, जो सीरा में रहता है उसका भी मुल्क है, जो पेशावर में रहता है, लाहौर में रहता है, सबका मुल्क है। लिहाजा वक्त जो है मुल्क इस बात को पुकार के कह रहा है कि आपस में मत लड़ो, अपने इश्यूज को बैठ के रिजॉल्व करो। जब तक तुम इश्यूज रिजॉल्व नहीं करोगे, तुम्हारे मुल्क के मसाइल भी नहीं कम होंगे, तुम्हारे अपने भी मसाइल कम होंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपके हुक्मरान जो हैं वो इसी लड़ाई के सर पे बैठे हुए हैं और किसी हद तक ऑपोजिशन की दुकान भी इसी लड़ाई के सर पे चल रही है। लिहाजा हमने तो गिवन नहीं करना, हमने तो ये जो बगावत है, सियासी बगावत है या जो सियासी टकराव है, हम इसका काउंटर करने के लिए अब तो डायलॉग की बात करते हैं और कोई रास्ता भी नहीं। ठीक है, तो दुरानी साहब ये बात आप तो कह रहे हैं, लेकिन ये समझ नहीं आ रही ना, समझनी चाहिए, क्योंकि बातचीत के ज़रिए ही मामला आगे बढ़ते हैं। लेकिन जब भी बातचीत का माहौल बनता है तो माहौल ख़राब हो जाता है। आपको लगता है कि ये इत्तेफाक होता है कि माहौल ख़राब हो जाता है जैसे बातचीत का माहौल बनता है? देखिए, अब बातचीत में हमेशा दो फरीक होते हैं जो बाहम से मुतसादिम होते हैं। इस वक्त वो फरीक, और सियासत में और पार्लिमानी निज़ाम में हर जगह पे ये फरीक हुकूमत और अपोजिशन होती है। ठीक है। अब इस वक्त ये है कि हुकूमत की जो एग्जिस्टेंस है वो इसके ऊपर है कि वो इस टकराव को कायम रखे, क्योंकि वो कोई पब्लिक वोट का आउटकम नहीं है, वो इस टकराव का आउटकम है। लिहाजा वो पूरी कोशिश कर, अगर आज डायलॉग का शुरू होने का मतलब है कि हुकूमत का कमजोर होना, जिस दिन आप देखेंगे डायलॉग शुरू होगा, मुल्क के मसाइल कम होने शुरू हो जाएंगे और हुकूमत के जो वीक एरियाज है, मईशत का एरिया है, गवर्नेंस का एरिया है, दहशतगर्दी का एरिया है और एक्सपोर्ट्स का एरिया है, नॉन परफॉर्मेंस के एरियाज हैं, ये सारे एरियाज जो हैं ये आगे आना शुरू हो जाएंगे। और जब ये आगे आएंगे तो हुकूमत को अपना वो देखना पड़ेगा। दूसरी तरफ ऑपोजिशन का आपने खुद बताया कि मतलब ऑपोजिशन जो है इस वक्त दो जगह पे एग्जिस्ट करती है। एक एग्जिस्ट करती है जेल के अंदर और एक अवाम के अंदर। जो पार्टी है वो तो बस ट्वीट्स के ऊपर, एक दूसरे के खिलाफ प्रोपेगेंडे के ऊपर, एक दूसरे को लेट डाउन करने के ऊपर ही लगी हुई है और उसी में उनकी मतलब सारी जिंदगी गुजर रही है। अभी ऑपोजिशन लीडर भी अपॉइंट हो गया तो जाके शुक्रिया अदा किया स्पीकर साहब का, और जब बानी के बारे में या साबिक वजीर आजम के सेहत के रेफरेंस से कोई इशू आया तो वो अपोजिशन लीडर साहब के नजर ही नहीं आ रहे थे। तो लिहाजा ये जो और खुद उन्होंने उनकी बीमारी को भी वो कर दिया कि जी वो तो कोई कुछ भी नहीं है, उस पर फिर नया कंट्रोवर्सी शुरू हो गई। इसलिए अब जो आप देखें एक नई डेवलपमेंट हो रही है पाकिस्तान में कि हमारे कुछ दोस्तों ने नेशनल डायलॉग कमेटी बनाई थी। अब उसके लिए एक मजीद एक्सेप्टेंस पैदा हो रही है और ज्यादा से ज्यादा लोग, क्योंकि मैं खुद उनके साथ इसमें इन्वॉल्व रहा हूं, मैंने उसकी बात रिकंसिलिएशन की बात की थी, फिर ये दोस्त उठे, इन्होंने डायलॉग की बात की तो हमने इन्हें पूरा सपोर्ट किया, बल्कि इनके साथ हुए। अब हमें ये लगता है कि हर समझदार आदमी जो है वो कह रहा है कि डायलॉग होना चाहिए। अब डायलॉग जो है, पार्लियामेंट तो डायलॉग करने से कासिर हो चुकी है, पार्लियामेंट आइन को चलाने से भी कासिर हो चुकी है, किसी इशू को रिजॉल्व करने से कासिर हो चुकी है। लिहाजा अब जो रास्ता हमें नजर आ रहा है वो ये आ रहा है कि हम अपने इश्यूज को लेके अवाम के पास जाए और अवाम से वो डायलॉग का प्रेशर बिल्ड कराए जो इन्हें जमीन पे हीट महसूस हो कि भाई अब पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मफाद में डायलॉग चाहते हैं, बातचीत चाहते हैं, गुफ्तगू चाहते हैं। ठीक है। अच्छा, वैसे अवाम इसमें कहाँ आते हैं दुरानी साहब, माजरत के साथ?
اپوزیشن اور حکومت کسی طرف آنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, عوام کے لیے تو کوئی بات ہو ہی نہیں رہی. ایگزیکٹلی دیکھیں یہی تو ایشو ہے. اب یہ سڑکوں پر بھی آئیں گے, اب 8 فروری کا جو احتجاج بھی ہوگا, آپ کو لگتا ہے کہ یہ کبھی پہیہ جام ہڑتال, کبھی احتجاج اور نہ جانے کیا کیا پلانس, تو آپ کو لگتا ہے کہ واقعی اس سے پی ٹی آئی کے ہاتھ بھی کچھ آنے والا ہے؟ ہاتھ کیا آنا, دیکھو جی جب ایک طرف کہتے ہیں جی ہم تو پارلیمنٹ کو مانتے ہی نہیں ہیں, پھر جناب اگر وہ اپوزیشن لیڈر اپوائنٹ کر دے حکومت کے لوگ مل جل کے, تو جا کے ان کے شکریہ ادا کرتے ہیں, فوٹویں بنواتے ہیں, پھر جب بن جاتے ہیں تو پھر بھی کچھ نہیں کرتے, پھر صرف پہیہ جام کی ہڑتال کی کال دے دیتے ہیں. دیکھیں اس وقت نہ پہیے جام کرنا ہمارے مسائل کا حل ہے, نہ اس وقت اپنے مسائل کا حل ہے, نہ اس وقت ٹکراؤ کو. دیکھیں دہشت گردی کا چیلنج آپ دیکھو کتنا بڑا چیلنج ہے جو آج ہم دیکھ رہے ہیں, عوام دیکھ رہے ہیں, ملک کے ادارے دیکھ, اس کے مقابلے میں انہیں دیکھو, انہیں کبھی پہیہ جام نظر آ جاتا ہے, کبھی دھرنا نظر آ جاتا ہے, کبھی. بھائی آپ ان سے آگے بڑھ کے آپ مسائل, اس وقت کوئی شک نہیں ہے کہ دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہو تو اس کے لیے بھی پولیٹیکل کاؤنٹر انسرجنسی چاہیے, مطلب آپ کو انسداد بغاوت کے طریقے اپنانے پڑیں گے, اس کے لیے سیاستدانوں کو اپنانے چاہیے, وہ تو فارغ ہی نہیں ہے اپنی لڑائیوں سے اور اپنی سوچ سے. اچھا درانی صاحب, یہ ابھی تیرا کا جو متاثرین کا معاملہ ہے, آپ کو کیا لگتا ہے اب اس کی ذمہ داری صوبے پہ عائد ہوتی ہے یا وفاق پہ؟ یہ بھی بحث چل رہی ہے. دیکھیں میں اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں کوئی ایک اسٹریٹ لائن یا بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی بات نہیں ہوا کرتی. جب آپ بارڈر کی طرف بڑھتے ہیں تو اسٹیٹ بھی, مرکز بھی آ جاتا ہے, صوبے بھی آ جاتا ہے, لیکن صوبے اور مرکز کا ٹکراؤ اس مسئلے کا حل نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اب مرکز کا پرابلم یہ ہے کہ وہ ہر صورت میں اپوزیشن کی حکومت اس سے ٹکرانا چاہتا ہے, اور وہ اسٹیبلشمنٹ کو عوام کے سامنے کھڑا کرنا چاہتا ہے. اب ان کی ایک عجیب سی حکمت عملی ہے جو کہ ناقابل فہم بھی ہے اور ناپسندیدہ بھی ہے. انہیں حکومت کا, دیکھیں میں نے انہیں کہا بھی مذاکرات شروع کرنے میں کیا پرابلم ہے, مذاکرات حکومت نے کرنے ہیں اور کس سے کرنے ہیں, یہ نہیں کرنے جو باہر پھر رہے ہیں, یہ تو میٹر نہیں کرتے, جیل میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے کرنے تو حکومت کر سکتی ہے. مذاکرات حکومت اور جیل میں بیٹھے ہوئی قیادت کے درمیان انہیں ہر وقت ہو سکتے ہیں. ابھی دیکھیں یہ جو ہیلتھ والا ایشو ہے, اس کو حکومت نے کتنا مس ہینڈل کیا ہے. بھائی طبیعت خراب کسی کی بھی ہو سکتی ہے. میاں صاحب جب جیل میں تھے ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, فوری طور پر ایک میڈیکل بورڈ بنا دیا گیا تھا جس میں ان کے ڈاکٹر کو بھی ڈال دیا گیا تھا اور مسئلہ ریزالو ہو گیا تھا. اب آپ نے 3 دن تک چھپا کے رکھا, پھر بتا کے رکھا, پھر کچھ نہ کر کے رکھا. مطلب یہ ہے کہ آپ پرابلمز پیدا کرنا چاہ رہے ہیں پورے ملک کے, پورے ملک کے ماحول کو. آپ پوری دنیا کے اندر انہوں نے ہماری بات اڑوائی اسی ایشو کے اوپر کہ جی وہ یہ نہیں ہوا, یہ نہیں ہوا. اور ایشو کیا تھا بھائی, ایک امپورٹنٹ فرد ہے, ایکس پرائم منسٹر ہے, طبیعت خراب ہوگی, آپ انہیں ہاسپٹل لائے, ان کا ٹریٹمنٹ ہوا, اچھا ہوا اور اللہ کا ہو جائیں گے. لیکن اس کو چھپانے والی کیا بات ہے, یہ تو سیاست. یہ حکومت کو اس ایسے ایشوز کے اوپر سیاست کرنا افسوسناک ہے. کرکٹ کا ایک میچ کا وہ کرنے اور نہ کرنے کے اعلان کے لیے آدھا گھنٹہ پرائم منسٹر بیچارے کو بٹھا کے جو ہے وہ اس کا اعلان کر رہا تھا. یہ پرائم منسٹر کا کام ہے, افیکٹو ایک مطلب چیئرمین پی سی بی ہیں, ان کی حد چاہیے. پرائم منسٹر کو کوئی سیاسی معاملات دیکھنے چاہیے, کوئی معاشی معاملات دیکھنے چاہیے. کوئٹہ کا اتنا بڑا کل ہوا ہے واقعہ, اس کے اوپر آج پرائم منسٹر کو میٹنگ کرنی چاہیے تھی, وہ صرف کرکٹ کے اوپر کھیل رہے ہیں.